बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुशामदीद हमारे यूट्यूब चैनल एनिमल्स इन्फो में। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अफराद बिल्कुल खैर-ओ-आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको तमाम बीमारियों और परेशानियों से महफूज रखे। दोस्तों, गाय दुनिया में पाया जाने वाला एक ऐसा खूबसूरत जानवर है जिसे पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया भर के कई ममालिक में दूध और गोश्त के लिए पाला जाता है। इसी वजह से दुनिया भर के मुख्तलिफ खित्तों में मुख्तलिफ गायों की इकसाम मौजूद हैं। गर्म इलाकों में गर्मी बर्दाश्त करने वाली और सर्द इलाकों में सर्दी में रहने वाली नस्लें मौजूद हैं। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में मौजूद गायों की कुछ नस्लों के बारे में जिन्हें पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर के और भी ममालिक में पाला जाता है। नंबर 1, साहिवाल गाय। नाम से ही पहचान हो जाती है कि ये गाय एक पाकिस्तानी ब्रीड है। साहिवाल गाय पाकिस्तान के सूबा पंजाब के ज़िला साहिवाल से ताल्लुक़ रखती है। पाकिस्तान के साथ साथ ही हमारे हमसाया मुल्क भारत में भी ये नस्ल पाई जाती है। भारत में ये नस्ल पंजाब, राजस्थान और हरियाणा में काफ़ी शौक से पाली जाती है। ये एक बेहतरीन हीट टॉलरेंट ब्रीड है जो कि गर्मी को आसानी से बर्दाश्त करने और सख्त से सख्त मौसम में सर्वाइव करने की वजह से पहचानी जाती है। इस नस्ल की सबसे पहले शुरुआत हुई थी साहिवाल और इर्द गिर्द के वस्ती इलाकों से। शुरुआती दौर में चरवाहे इन्हें बड़े बड़े ग्रोहों में चरवाया करते थे, लेकिन आबपाशी निज़ाम बेहतर होने की वजह से इन्हें बतौर डेयरी ब्रीड पाला जाने लग गया। इस वक्त ये पाकिस्तान और भारत की सबसे ज़्यादा दूध देने वाली नस्लों में से एक है। इन्हें सन 1950 में ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी में भी एक्सपोर्ट किया गया है। एक बेहतरीन डेयरी ब्रीड होने के साथ साथ ये बहुत ही आला ही टॉलरेंट ब्रीड भी है, जिसकी वजह से साहिवाल ब्रीड को न सिर्फ अफ्रीका बल्कि कैरेबियन ममालिक में भी एक्सपोर्ट किया गया है। नंबर 2, चोलिस्तानी गाय। पाकिस्तान की चोलिस्तानी गाय भी दुनिया भर में एक अलग पहचान रखती है। ये नस्ल पहचानी जाती है अपने कोहान और धब्बों वाली स्किन की वजह से। ये ब्रीड इंडिया और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में ही पाई जाती है। इस नस्ल की इब्तदा पाकिस्तान के सहराई चोलिस्तानी इलाकों बहावलपुर, बहावलनगर और रहीम यार खान से हुई है। आमतौर पर ये मवेशी दरमियाने साइज़ के होते हैं। इनकी चमड़ी सफ़ेद रंग की होती है जिस पर आम तौर पर मुख्तलिफ रंग के धब्बे मौजूद होते हैं। इस नस्ल की गाय आम तौर पर एक दिन में 12 से 13 लीटर तक दूध दे देती है। जैसा कि मैंने बताया, ये मवेशी दरमियाने साइज़ के होते हैं। इसी वजह से आम तौर पर मादा का वज़न 400 किलोग्राम जबकि नर का वज़न 500 किलोग्राम तक होता है। इनके सींग छोटे जबकि कान लंबे होते हैं और इनकी बलूगत की उम्र 5 साल है। चूँकि इस नस्ल का ताल्लुक भी सहराई यानी गर्म इलाकों से है, इसी वजह से ये भी एक बेहतरीन हीट टॉलरेंट ब्रीड है जिसे दूध और गोश्त दोनों कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हर साल ईद उल अज़हा के मौके पर इस नस्ल के बैलों की कुर्बानी भी की जाती है। नंबर 3, धन्नी गाय। धन्नी नस्ल की गाय की इब्तदा सूबा पंजाब से हुई है। ये गाय ज़्यादातर पाकिस्तान में फतेह जंग, अटक, जेहलम और चकवाल में पाई जाती है। ये मवेशी भी दरमियाने साइज़ के होते हैं और इनमें भी चोलिस्तानी गाय की तरह कोहान पाया जाता है। इनका चेहरा और कान छोटे साइज़ के होते हैं। ये मवेशी सफ़ेद के साथ साथ कई मुख्तलिफ रंगों में पाए जाते हैं और चोलिस्तानी गाय की तरह इनकी चमड़ी भी मुख्तलिफ धब्बों वाली होती है। इस नस्ल के बैल काफ़ी चुस्त और तेज़ होते हैं। आमतौर पर धन्नी नस्ल के बैल का वज़न 500 किलोग्राम तक होता है जबकि मादा का वज़न 300 किलोग्राम तक। इस नस्ल के बैलों को बैलगाड़ी रेस में भी इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर इस नस्ल की मादा एक दिन में 10 लीटर तक दूध देती है। धनी नस्ल की गाय को मुख्तलिफ रंगों के एतबार से मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं, जैसे काला बरखा, सफ़ेद बरखा और नुकरा। नंबर 4, रेड सिंधी। पाकिस्तान में जितनी भी कोहान वाली नस्लें पाई जाती हैं उनमें से सबसे ज़्यादा मशहूर है रेड सिंधी गाय। बुनियादी तौर पर इस नस्ल का ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा सिंध से है। ये एक बेहतरीन डेयरी ब्रीड है जिसे पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और इंडिया जैसे बड़े मुल्कों में दूध हासिल करने के लिए वसी पैमाने पर पाला जाता है। दूध की पैदावार को बढ़ाने के लिए इन्हें यूरोपियन ब्रीड से भी क्रॉस करवाया जाता है। बेहतरीन डेयरी ब्रीड जर्सी से भी रेड सिंधी गाय को कई दफ़ा क्रॉस करवाया जा चुका है और इनके नताइज काफ़ी बेहतरीन साबित होते हैं। इस नस्ल को जब से ब्राज़ील में एक्सपोर्ट किया तब से यह नस्ल वहाँ काफ़ी तेज़ी से फल फूल रही है।
برازیل میں اس نسل کو برازیلین ریڈ سندھی کہا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے اس نسل پر کافی تحقیق کی ہے۔ برازیل میں اس نسل نے ایک دن میں 50 سے 60 لیٹر دودھ بھی ریکارڈ کروایا ہے، لیکن پاکستان میں یہ نسل عام طور پر ایک دن میں 12 لیٹر تک دودھ دیتی ہے۔ یہ مویشی بھی درمیانے سائز کے ہوتے ہیں، جن میں عام طور پر نر کا وزن 550 کلو جبکہ مادہ کا وزن 350 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ یہ بھی گرمی برداشت کرنے والی ایک بہترین نسل ہے، جس کی وجہ سے آج دنیا بھر کے کئی ممالک میں اسے بڑے شوق سے پالا جاتا ہے۔ نمبر 5، لوہانی گائے۔ لوہانی گائے کا آبائی گھر بھی پاکستان ہی ہے۔ یہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے علاقے لورا لائی سے تعلق رکھتی ہے، لیکن پاکستان کے ساتھ ساتھ یہ بھارت کے بھی کئی علاقوں میں پالی جاتی ہے۔ عام طور پر یہ مویشی درمیانے سے چھوٹے سائز میں پائے جاتے ہیں۔ نارملی اس نسل کے بیل کا وزن 300 سے 350 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ عام طور پر یہ مویشی سرخ رنگت میں پائے جاتے ہیں، جس کے ساتھ ساتھ ان کے جسم کے مختلف حصوں پر سفید دھبے موجود ہوتے ہیں۔ ان کے سینگ چھوٹے اور پیچھے کی طرف مڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ ان کی سب سے زیادہ تعداد پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں پائی جاتی ہے۔ لورا لائی کے علاوہ یہ نسل خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی پائی جاتی ہے۔ بنیادی طور پر اس نسل کو وزن کھینچنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسے دودھ اور گوشت کے لیے بھی پالا جاتا ہے۔ نمبر 6، تھرپارکر گائے۔ تھرپارکر گائے، جسے عام طور پر وائٹ سندھی گائے بھی کہا جاتا ہے، بیسیکلی یہ گائے پاکستان کے صوبہ سندھ کے ضلع تھرپارکر سے تعلق رکھنے والی گائے کی ایک نسل ہے۔ یہ نسل پاکستان کے علاوہ انڈیا کے بھی کئی علاقوں میں پالی جاتی ہے۔ عام طور پر یہ مویشی درمیانے سے چھوٹے قد کے حامل ہوتے ہیں، چونکہ ان کا تعلق صحرائی ریت والے علاقوں سے ہے جہاں سال کے چند مہینوں میں ہی چارہ میسر ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ نسل کم چارہ کھا کر سخت سے سخت موسم میں آسانی سے سروائیو کر لیتی ہے، جس کی وجہ سے اسے ایک بہترین نسل مانا جاتا ہے۔ ان مویشیوں کو وزن کھینچنے اور دودھ حاصل کرنے کے لیے پالا جاتا ہے۔ زیادہ تر یہ مویشی سفید یا پھر گرے رنگ میں ہی پائے جاتے ہیں، لیکن ان میں دوسرے رنگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ ان کا وزن 400 سے 500 کلو گرام کے درمیان ہو سکتا ہے۔ نمبر 7، سبی بگناری۔ اپنے اونچے قد اور بھاری بھرکم جسامت کی وجہ سے سبی بگناری نسل کے بیل پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہاں پائی جانے والی نسل سبی بگناری دنیا کی سب سے زیادہ قداور نسل ہے۔ اس نسل کی شروعات پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے علاقے سبی سے ہوئی ہے، اسی وجہ سے اس نسل کا نام سبی بگناری رکھا گیا ہے۔ ان کا نام بگناری دراصل ایک قصبے باغ اور ایک دریا نری کے نام کو ملا کر رکھا گیا ہے۔ یہ قصبہ اور دریا دونوں سبی کے قریب موجود ہیں۔ ہر سال سبی میں منعقد ہونے والے میلے میں اس نسل کے نروں کی نمائش کی جاتی ہے۔ ان میں زیادہ تر سفید اور گرے رنگت پائی جاتی ہے، جبکہ گردن اور کوہان پر ہلکی کالی رنگت بھی پائی جا سکتی ہے۔ ان کا قد 84 انچ تک اونچا جبکہ ان کا وزن 1600 کلو گرام تک ہو سکتا ہے۔ انہیں دودھ کی بجائے وزن کھینچنے اور گوشت حاصل کرنے کے لیے پالا جاتا ہے۔ اس نسل کے مویشی برہمن نسل کے مویشیوں سے بھی 500 کلو گرام تک وزنی ہو سکتے ہیں۔ چونکہ یہ سبی کے گرم ترین علاقوں میں پائی جاتی ہے، اسی لیے یہ ایک بہترین ہیٹ ٹالرنٹ بریڈ ہے۔ تو یہ تھی ناظرین کچھ مختصر معلومات پاکستان میں پائی جانے والی گایوں کی مختلف نسلوں کے بارے میں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجیے گا، اور چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔